सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मखसूस सीटों से मुताल्लिक केस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फाइसा की सरबराही में फुल कोर्ट समाअत करेगा। गुज़श्ता समाअत में इलेक्शन कमीशन ने अपने जवाब जमा करा दिया। सुप्रीम कोर्ट में जमा इलेक्शन कमीशन के जवाब के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस सीटों की अहल नहीं, मखसूस सीटों की फहरिस्त मुकर्ररा तारीख तक जमा नहीं कराई गई। पंजाब असम्बली का इजलास आज तलब, एजेंडा जारी कर दिया गया। पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 11 बजे तलब किया गया, जिसकी सदारत स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान करेंगे। इजलास में आइंदा माली साल के बजट पर बहस मुकम्मल की जाएगी। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में बजट इजलास आज दोपहर 3 बजे होगा। बजट इजलास स्पीकर असम्बली नज़ीर अहमद की ज़ेर सदारत मुनक़्क़िद होगा। बल्तिस्तान असम्बली में बजट 2024 और 25 पेश। तहरीक इंसाफ की हर तरह के फौजी ऑपरेशन की मुखालफत। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने ईवान में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि किसी भी ऑपरेशन के लिए पार्लियामान को एतमाद में लेना जरूरी है। एपेक्स समेत कोई भी कमेटी पार्लियामान से बालातर नहीं। इतना बड़ा फैसला वफाकी हुकूमत करने जा रही है। आप फैसले से पहले इसको ईवान में लेकर आएं। जो कार्रवाई हो ईवान के मशवरे से हो। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि पहले भी बहुत से ऑपरेशन हुए, आज तक कौन सा ऑपरेशन कामयाब हुआ। ईवान में बात करना चाहिए तो स्पीकर ने मौका नहीं दिया। इनका रवैया अपोजिशन के साथ ठीक नहीं। अपोजिशन के बगैर जमहूरियत नहीं, आमरीत होती है। असद कैसर कहते हैं सवात और वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन हुए, जायजा लेना चाहिए क्या वो कामयाब हुए। जो करना है पार्लियामेंट के सामने करें। हमारा मुतालबा है ऑपरेशन का मामला पार्लियामेंट में लेकर आएं। एपेक्स कमेटी इजलास में फौजी ऑपरेशन की कोई बात नहीं हुई। वज़ीर आला KP से बात हुई, इन्होंने बताया ऑपरेशन की बात नहीं हुई। हम यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इन कैमरा बुलाएंगे और आपसे ये भी वादा है आपकी तरह नाराज हो के वजीर आजम बाहर नहीं बैठे होंगे, मेरा वजीर आजम बीच में बैठेगा। असद कैसर साहब गवाह हैं इस बात के कि जब आप वापस ला रहे थे दहशत गर्दों को बिठाने के लिए, आपके वजीर आजम ने कहा जी मैं इस अपोजिशन के साथ नहीं बैठूंगा। हमारा ज़र्फ देखें, हम बैठे हैं, मेरा वजीर आजम भी आएगा, मेरी काबीना भी आएगी यहाँ पे इंशाअल्लाह। अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पर ईवान में सलामती कमेटी का ऑन कैमरा इजलास बुलाया जाएगा। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन कैसे किया जाएगा इस पर बहस करेंगे। वज़ीर आज़म भी इजलास में बैठेंगे। कैसे आपको एतमाद में लें, सुनने को आप तैयार नहीं। अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पर वज़ीर दिफा बात करना चाहते थे लेकिन अपोजिशन ने बात नहीं करने दी। अपोजिशन मुशावरत न करने का इल्ज़ाम लगाती है लेकिन एपेक्स कमेटी के इजलास में आपके वज़ीर आला ने कोई बात नहीं की। वज़ीर दिफा की तकरीर का एक लफ्ज़ अपोजिशन ने नहीं सुना। कैसे मुशावरत करें। शहरियों गैर मुल्कियों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन तरजीहात। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी और अमन अमान के मनसूबों पर इजलास से इज़हार ख्याल। कहा अमन अमान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ में गफलत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं होगी। इस्लामाबाद मॉडल जेल की तकमील में ताख़ीर की इंक्वायरी की हिदायत। कहा मनसूबा जदीद दौर के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जल्द मुकम्मल किया जाए। इजलास में सेफ सिटी महकमा इंसदाद दहशतगर्दी प्रोटेक्शन यूनिट पर भी ब्रीफिंग। इनको ना शर्म आ रही है ना आ रही है। गाली के साथ सियासत करना चाहते हैं, तशद्दुद के साथ सियासत करना चाहते हैं। ये कहना कि फौज हमारी है, मुल्क हमारा है, शोहदा हमारा है, ये सब जालसाजी है। ये आज भी 9 मई वाले हैं, कल भी 9 मई वाले हैं, आने वाले कल भी जो है वो भी 9 मई वाले हैं। ये अपनी असलियत, अपना असली चेहरा दिखा रहे हैं। अपोजिशन जाती मफादात के लिए दहशतगर्दों के साथ खड़ी है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं इनको ना शर्म आ रही है ना ही कोई हया है। ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम ईवान में भी लेकर आएंगे। इनको एतराज़ है तो जब यह मसला ईवान में आएगा तो इस पर बोल सकते हैं। कभी कहते हैं बानी PTI नहीं तो पाकिस्तान नहीं। अब इनके दिल में पाकिस्तान और फौज से मोहब्बत ठाठे मार रही है। ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम किसी और की नहीं, हमारी ज़रूरत है। जब सूबों को अमन अमान की ज़रूरत पड़ती है तो सूबों को खर्च उठाना चाहिए। ये एपेक्स कमेटी में तय है, जल्द अमल दरामद होगा। अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पर PTI ने 26 जून को ग्रैंड जरगा बुला लिया। बैरिस्टर सैफ कहते हैं अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पर सेनेट, कौमी और सूबाई असम्बलियों को एतमाद में लेना जरूरी है। हुकूमत को अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन के तरीक़ाकार, मुद्दत और दीगर उमूर की वजाहत करना होगी।
सियासी पार्टियों समेत तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत इंतहाई जरूरी है। अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन कहां और कब शुरू करना है, तफसीलात सामने नहीं आई हैं। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में बजट की मंजूरी पर मुआहदा तय। दोनों जमातों के रहनुमाओं में पार्लियामेंट हाउस में मीटिंग। पीपल्स पार्टी ज़राए के मुताबिक 85% मामला तय पा गए। तहरीरी मामला मुआहदा मुतवक्के। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में ताउन एक तरफा नहीं, दो तरफा होगा। मुस्लिम लीग नून पंजाब में जो पावर शेयरिंग करेगी वो सिंध में भी लेकर आएगी। पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को सिंध के तमाम अजला में शरीक इक़्तिदार करेगी। काबीना में शामिल हुए बगैर शरीक इक़्तिदार हुआ जाएगा। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी का पंजाब में हुकूमती महकमों की कमेटियों की शेयरिंग का मुतालबा। मार्केट कमेटियों, ज़कात कमेटियों, बैतुल-माल कमेटियों में नुमाइंदगी भी मांग ली। पीपल्स पार्टी के हुकूमती सतह पर मुख्तलिफ कमेटियों, टास्क फोर्स में भी नुमाइंदगी की डिमांड। पंजाब के तमाम अजला में इंतजामी सतह पर पीपल्स पार्टी को बाइख्तियार बनाने का मुतालबा। असम्बली की सतह पर भी पीपल्स पार्टी को कायमा कमेटियों में नुमाइंदगी और चेयरमैनशिप दी जाए। डेवलपमेंट फंड्स और तरक्याती मनसूबों का शेयर दिया जाए। पोस्टिंग ट्रांसफर्स में भी पीपल्स पार्टी की सिफारिशात को तस्लीम किया जाए। पीपल्स पार्टी की दो रुखी सियासत। आसिफा भुट्टो ने वफाकी बजट अवाम दुश्मन करार देकर मुस्तरद कर दिया। कौमी असम्बली से खिताब में कहा कि किसानों, मजदूरों और गरीबों के लिए बजट में कुछ नहीं। इस वक्त मुल्क की तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई और बेरोजगारी है। क्या पाकिस्तान के लोग इस अवाम दुश्मन बजट के मुस्तहिक हैं? पाकिस्तान के अवाम इससे कहीं ज्यादा बेहतर बजट के मुस्तहिक हैं। नए माली साल का बजट अवाम की नुमाइंदगी नहीं करता। आम आदमी के रिलीफ के लिए आगे बढ़ना होगा। शदीद गर्मी में 15 से 20 घंटे की लोड शेडिंग आजाब बन चुकी है। तकसीम की सियासत को मुस्तरद करना होगा। किसान को मजबूत करना होगा। दरअसल किसान को कभी सैलाब तो कभी गंदम दरामद का मसला होता है। मुल्क के गरीब तरीन शहरियों को सहूलियात फराहम करना होंगी। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कहा था, पॉलिसी बनाना अफवाज का काम नहीं। अली मोहम्मद खान ने ईवान से खिताब में कहा कि ताकत के लिए नहीं, आवाम के लिए लड़ रहा हूँ। अपने लीडर की गलत बात को गलत कहें। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रुकन असम्बली अली मोहम्मद खान के बेनज़ीर भुट्टो की शहादत और मोहम्मद जुबैर के इंटरव्यू पर कमीशन बनाने का मुतालबा। कहा, साइफर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जिसे अवाम चुने उसे चुनवा दिया जाता है। अवाम ने लियाकत अली खान को भी चुना था, इन्हें क्यों चुनवा दिया गया? मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को क्यों हमेशा हटाया जाता है? कितने लियाकत अली खान और कितने भुट्टो कुर्बान करोगे? साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के पास आर्मी चीफ को बरतरफ करने का इख्तियार था। पूछता हूँ, इनकी हुकूमत क्यों खत्म की गई? बताया जाए। डॉक्टर यास्मीन राशिद और आलिया हमजा का क्या कसूर है? रिमांड टेस्ट के मामले पर इस्तीफा देने वाले शाह महमूद कुरैशी का आखिर क्या कसूर है? तहरीक इंसाफ और JUI में दूरियां कम होने लगी। बजट के मामले पर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। दोनों जमातों ने बजट को IMF और अवाम दुश्मन करार देकर मुस्तरद कर दिया। कौमी असम्बली में मिलकर भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करने पर इत्तेफाक। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर की फजल रहमान से मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया। फौजी ऑपरेशन हल नहीं, अमन के लिए सियासी जमातों को किरदार अदा करना होगा। फजल रहमान और असद कैसर की तजवीज़। अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात के क़याम के लिए अपना किरदार अदा करने पर इत्तेफाक। अफगानिस्तान के साथ क्रॉसिंग पॉइंट्स पर इकनॉमिक कॉरिडोर कायम करने का भी मुतालबा। मुलाकात में दोनों जमातों के दरमियान सियासी कमेटी कायम करने का फैसला किया गया। कमेटी दोनों जमातों के माबैन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने और आइंदा की सियासी हिकमत अमली के लिए नुकात का तयन करेगी। रावलपिंडी इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बारिश, गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। तेज हवाओं और बारिश से मौसम खुशगवार। सड़कों पर पानी खड़ा होने से ट्रैफिक की रवानी भी मुअत्तल। नाला लई में पानी की सतह बुलंद होने का खदशा। सिंध और बलोचिस्तान के कीरथर पहाड़ी सिलसिले में भी बारिश के बाद नए गाज में 3 फुट तक पानी में इजाफा। पंजाब में रवा साल मानसून बारिशें 35% तक ज्यादा होने के इम्कान। PDMA का अलर्ट जारी। 1 जुलाई से पंजाब में मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू होने की पेशेनगोई। सुबह सिंध भर में 1 हफ्ते तक बारिश का कोई इम्कान नहीं है। कराची में गर्मी नरमी दिखाने को तैयार नहीं। दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहा। महकमे मौसमियात ने अगले 3 दिन शदीद गर्मी के साथ हीट वेव का इम्कान भी जाहिर कर दिया। जैकबाबाद, दादू, लाड़काना, शिकारपुर, कंबर शहदाद कोट और घोटकी में टेम्परेचर 46 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान।
پی ٹی آئی کور کمیٹی اجلاس میں نہ پارٹی چیئرمین آئے نہ ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین کنڈاپور پہنچے۔ اجلاس کی صدارت کرنے والے بیرسٹر گوہر علی ہی نہ پہنچ سکے۔ ذرائع کے مطابق علی امین کنڈاپور بھی ذاتی مصروفیات کے باعث شرکت نہ کر سکے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں پر شبلی فراز پر عدم اعتماد کا اظہار، شہریار آفریدی کے گلے شکووں پر بھی بات چیت کی گئی۔ اجلاس میں ایوان میں احتجاج کا لائحہ عمل تیار، آپریشن عزم استحکام اور بجٹ پر بھی بحث، پارلیمنٹ کے اندر بھرپور احتجاج کی منظوری۔ دونوں ایوانوں کے اجلاس سے پہلے پارلیمانی پارٹیوں کے اجلاس میں لائحہ عمل تیار کیا جائے، کور کمیٹی کی ہدایات۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کا وفاقی بجٹ کی منظوری کے عمل میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ، قومی اسمبلی کے موجودہ پورے سیشن کے لیے چھٹی مانگ لی گئی، درخواست منظور۔ حمزہ شہباز کی بھی چھٹی کی درخواست منظور کر لی گئی۔ دیگر کئی اراکین اسمبلی کی بھی مختلف دنوں کے لیے چھٹی کی درخواستیں منظور۔ علی موسیٰ گیلانی اور سید نوید قمر کی درخواستیں بھی منظور کر لی گئیں۔ بجٹ سیشن کی کچھ روایات جو دہائیوں سے چلتی آ رہی ہیں، شیڈو بجٹ میں محنت لگتی ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ تنقید برائے تنقید چلتی ہے۔ وفاقی وزیر برائے اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا اظہار خیال، کہا اس بجٹ میں نان پیدلز کی حوصلہ شکنی کی گئی۔ اعتراض کس بات پر ہے کہ انڈسٹری کی بجلی سستی کی گئی؟ کوئی شیڈو بجٹ پیش کرنے کی جسارت نہیں کرے گا۔ ہماری اصلاح کریں، ہمیں بات کرنے کو تیار ہیں۔ معیشت بہتر ہو رہی ہے، ملک ترقی کر رہا ہے، سٹاک مارکیٹ نئے ریکارڈ بنا رہی ہے۔ عزم استحکام کی منظوری ایوان سے لی جائے گی۔ سڑکوں پر انصاف فراہمی کی روایات کو ختم کرنا ہوگا۔ کوئی گڈ طالبان اور کوئی بیڈ طالبان نہیں، دہشت گردی کے خلاف جدوجہد میں متحد ہونا ہوگا۔ قومی اسمبلی اجلاس میں خواجہ آصف اور شہریار آفریدی میں ٹھن گئی۔ خواجہ آصف نے ایوان میں کہا کہ میں نہیں کہتا، یہ شہریار آفریدی نے کہا ہے۔ پی ٹی آئی کی پوری لیڈرشپ کمپرومائزڈ ہے، یہ سب ڈرامہ ہو رہا ہے۔ شہریار آفریدی نے جواب میں کہا کہ وزیر دفاع نے بہت بڑا بہتان لگایا، سفید بالوں سے اللہ کو حیا آتی ہے، لیکن موصوف وزیر 74 سال کی عمر میں یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ وزیر دفاع صاحب، یہ ملک آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ آپ میں ذرا حیا ہوتی تو آپ یہاں نہ ہوتے۔ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے اقتدار میں آنا سیاسی قیادتوں کا محبوب مشغلہ رہا۔ خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سیاسی قیادتوں کی ضرورت تو کبھی وہ مجبوری ہوتی ہے۔ کون کون کب کیا کر کے پارلیمان تک پہنچا سب کو معلوم ہے۔ ہر کوئی اپنے گناہ چھپانا اور دوسرے کے عیاں کرنا چاہتا ہے۔ ایک دوسرے کو کوسنے سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ سب مل کر دیر پا حل نکالیں تو اچھا ہوگا، ورنہ مقبول اور کم مقبول، قبول اور ناقابل قبول سب ہی فارغ ہوں گے۔ مستقبل کی جوہری تبدیلی پارلیمان اور ریاستی اداروں کے اوپر سے گزر کر آئے گی۔ زرتاج گل قومی اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل کے پارلیمانی لیڈر مقرر، اسپیکر نے منظوری دے دی۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کا نوٹیفیکیشن جاری۔ سنی اتحاد کونسل نے 21 جون کو زرتاج گل کی نامزدگی کے کاغذات اسپیکر کو جمع کرائے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی درخواست پر وزیر داخلہ کی ایف سی کی تعیناتی کی منظوری۔ انوار الحق کی وزارت داخلہ آمد۔ وزیر داخلہ سید محسن نقوی سے ملاقات۔ آزاد کشمیر میں امن و امان اور سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ سیاسی صورتحال اور آزاد کشمیر کے نئے مالی سال کے بجٹ پر بھی بات چیت کی گئی۔ محسن نقوی نے کہا کہ آزاد کشمیر کی خوشحالی اور ترقی کے لیے ہر ممکن تعاون کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان آزاد کشمیر حکومت اور عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ آزاد کشمیر میں سیکیورٹی انتظامات کو بہتر بنایا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی نوشین افتخار ایوان میں اسد کیسر کے لیے چوڑیاں لے آئیں۔ نوشین افتخار نے کہا کہ کل کی اپوزیشن پنجوں کی تقاریر سے تو لگتا ہے ایوان ایک سرکس ہے۔ کل اسد کیسر نے چوڑیوں کی بات کی، میں چوڑیاں لینے چلی گئی، اپنے لیے لیں تو یاد آیا اسد کیسر کے لیے بھی لے جاؤں، ان کے لیے بھی تحفہ لائی ہوں۔ ایوان میں یہ دوپٹے اوڑھتے تو پھرتے ہیں، لیکن انہوں نے چوڑیوں کی تشبیہ عورت کی کمزوری کے ساتھ کی ہے۔ شازیہ مری کی بھی تقریر میں اسد کیسر کا نام لیے بغیر تنقید، کہا کل کسی نے کہا کہ ہم نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، آپ چوڑیاں پہنیں، اعزاز کی بات ہے، آپ کی مائیں بہنیں چوڑیاں پہنتی ہیں، اسے تانا نہ بنائیں، ایوان میں خواتین کا خیال رکھا جائے۔
کچھ ویب سائٹس روزانہ کی بنیاد پر توہین رسالت کر رکھی گئی. بیرسٹر گوہر علی خان کہتے ہیں یہ معاملہ وفاق خود دیکھے, ہمیں اقلیتوں سے کوئی مسئلہ نہیں, مگر ہم اداروں کی طرف سے کسی شخص یا گروہ کی سرعام سزا کے بھی خلاف ہیں. کوئی ادارہ بھی غیر قانونی سزا نہ دے. ایم کیو ایم کا 12 لاکھ روپے سالانہ تنخواہ پر ٹیکسز ختم کرنے کا مطالبہ. قومی اسمبلی میں بات کرتے ہوئے ایم کیو ایم پاکستان کے رکن قومی اسمبلی امین الحق نے کہا کہ موجودہ بجٹ قرضوں پر سود کی ادائیگی میں ختم ہو جاتا ہے. افغانستان اور بھارت کو دیکھیں تو ہماری ملکی صورتحال اچھی نہیں. دفاع کے لیے 2100 ارب رکھنا بہترین فیصلہ ہے. افواج پاکستان سرحدوں کے محافظ, زرعی ٹیکسز لگایا جائے اور گندم بیچ کر منافع کمانے والوں پر بھی ٹیکسز لگایا جائے. حکمران فارم 47 کے ذریعے زبردستی مسلط ہو کر عوام پر ظلم کر رہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت ہوش کے ناخن نہیں لے رہی, ہمیشہ بڑے جاگیردار حکومت کا حصہ بنتے ہیں. ہر شعبہ پنجاب حکومت نے خراب کر دیا. کرپشن کا نظام چل رہا ہے, ملک میں گورننس نام کی کوئی چیز موجود نہیں. ہم میں سے کوئی نیب قوانین کا بینیفیشری نہیں رہا. شرجیل انعام میمن کہتے ہیں قانون سے بھاگنے والے وہ لوگ ہیں جو عدالتوں سے ریلیف مانگتے ہیں. آصف زرداری 12 سال جیل میں رہے. آصف زرداری نے کوئی ایسی تحریک نہیں چلائی جس سے پاکستان کو نقصان ہو سکے. اسٹے آرڈر وہ لیتا ہے جو اس چیز میں ملوث ہوتا ہے. بانی پی ٹی آئی نے فارن فنڈنگ کیس میں 6 سال تک اسٹے آرڈر لیا. بانی پی ٹی آئی نے کرپشن کیسز پر اسٹے آرڈر لیے. ہم سب نے مقدمات کا پہلے بھی سامنا کیا, آج بھی جو مقدمات چل رہے ان کا سامنا کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کی قیادت اس وقت بھاگی ہوئی ہے. بانی پی ٹی آئی اور ان کی بہن نے ایمنسٹی اسکیم لی. عمر ایوب خود ڈکٹیٹر کی ڈائریکٹ پیداوار ہیں. محنت اور لگن کے بغیر پنجاب کی ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا. صوبائی حکومت عوامی خدمت کے جذبے سے ذمہ داریاں ادا کر رہی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اقوام متحدہ کے پبلک سروس ڈے پر پیغام. وزیر اعلیٰ کا عوام کی فلاح و بہبود کے لیے محنت, لگن اور ایمانداری سے کام کرنے والے سرکاری ملازمین کو سلام. کہا زندگی دیانتداری اور لگن کے ساتھ خدمت کے لیے وقف کرنے والے لوگ قابل تحسین ہیں. نہ مذاکرات ہوں گے اور نہ ہی مطالبات مانے جائیں گے. پیر کے روز سے ہر صورت او پی ڈیز کھولی جائیں. محکمہ صحت پنجاب کی ہڑتال کرنے والے ڈاکٹرز اور نرسنگز کو وارننگ. 24 جون تک ہاسپٹلز میں واپسی کی ڈیڈ لائن. محکمہ صحت پنجاب کے مطابق مریضوں کے علاج معالجے میں 1% بھی تعطل برداشت نہیں کریں گے. جو ڈاکٹرز یا نرس 24 جون سے ڈیوٹی پر نہیں جائے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی. ٹکر بیراج کے دروازوں کو نقصان پہنچنے کا معاملہ. وزیر آبپاشی جام خان شورو نے 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی. کمیٹی 1 ماہ میں رپورٹ پیش کرے گی. وزیر آبپاشی کے واقعے کے ذمہ دار افسران کی نشاندہی کی ہدایات. ٹکر بیراج کے متاثرہ دروازے کے مرمتی کام کی وجہ سے نہروں کو پانی کی فراہمی بند. چاول, گنے اور کپاس کی فصلیں متاثر ہونے کا بھی خدشہ. محکمہ زراعت کے مطابق کاشتکاروں کی رہنمائی کے لیے حیدرآباد میں واٹر ایمرجنسی سیل قائم کیا گیا. سندھ کے 6 ڈویژنز میں فوکل پرسن بھی مقرر. پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے تک پہنچ گیا. گھریلو صارفین کے ساتھ تاجر برادری بھی شدید مشکلات کا شکار. کاروباری زندگی ٹھپ, دکاندار سیاستدانوں پر برس پڑے. کہتے ہیں سیاسی رہنما بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ حل کرنے کے بجائے اس پر سیاست کر رکھے گئے. گزشتہ 35 برس سے بجلی کا بحران موجود ہے لیکن آج تک کوئی بھی حکومت مسئلے کا حل نہیں نکال سکی. ملک میں گیس کی قلت کے باوجود 4 لاکھ سے زائد نئے گیس کنیکشنز کا پلان تیار. سندھ اور بلوچستان میں آئندہ مالی سال کوئی نیا گیس کنیکشن نہ دینے کا منصوبہ. دستاویزات کے مطابق اس وقت نئے گھریلو صارفین کے گیس کنیکشنز پر پابندی بھی عائد ہے. آئندہ مالی سال سوئی ناردن کے سسٹم پر 4,03,050 نئے گیس کنیکشنز کا ہدف ہے. نئے مالی سال سوئی ساؤدرن کے سسٹم پر کوئی نیا گیس کنیکشن نہ دینے کا پلان. جماعت اسلامی کا مہنگی بجلی بلوں میں اضافے اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف ملک بھر میں احتجاج. لاہور میں مظاہرین کی ہاتھ والے پنکھے تہم کر حکومت خلاف نعرے بازی کی گئی. جماعت اسلامی کے مطابق شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے تو مینار پاکستان میں ہاتھ والا پنکھا تھامے نظر آتے تھے. عید پر 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ سے عوام بے حال ہو گئے. آئی پی پی حکومت کے داماد بن چکے. کچھ کریں نہ کریں آؤ بھگت پوری ہوتی ہے.
जमात इस्लामी कराची का बिजली और पानी की अदम दस्तयाबी पर 26 जून को शारह फैसल पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं सैयद अली हारून। हेडलाइंस आप जान चुके, मजीद खबरें होंगी एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।